अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की वीडियो इंतहाई दिलचस्प और इंटरेस्टिंग होने वाली है। तमनील तो आप देख चुके हैं कि वीडियो किस बारे में होने वाली है। वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव है। डॉक्टर ज़ाकिर नाइक का सही जवाब भी सुनते हैं, तो आइए स्टार्ट करते हैं। तो आपने मतलब इस्लाम धर्म को छोड़ दिया, हिंदू धर्म को आपने कबूल कर लिया? देखो जी, किसी भी ग्रंथ में या किसी भी कुरान में किसी भी धर्मों का कोई उल्लेख नहीं लिखा गया है, तो चाहे वो हिंदू हो या मुस्लिम हो। मैंने आज तक तो मैंने नहीं देखा है। लेकिन मुझे ये बता दीजिए ना, हर धर्म की अपनी पद्धति, अपनी प्रक्रिया है। इस्लाम धर्म में कोई बुत परस्ती नहीं है। और मैं आपके पीछे जो देख रहा हूँ, आपके पीछे जो देख रहा हूँ, आप वहाँ पे इस्लाम धर्म को भी दिखा रहे हैं, महादेव को सपरिवार दिखा रहे हैं, हनुमान जी को दिखा रहे हैं, काली माँ को दिखा रहे हैं। तो आप हैं क्या? मैं मुस्लिम धर्म से हूँ और मैं एक हिंदू धर्म में आ चुका हूँ। आप जानिए, मैं हिंदू धर्म में आ चुका हूँ। अच्छा। हिंदू धर्म में आ चुका, तो मुझे जब मैंने माता रानी को मैंने अपना गुरु मानकर चला, तो माता रानी ने मुझे शक्तियां प्रदान की, तो माता रानी को तो बोलना चाहिए ना, तभी आप मुस्लिम धर्म, आप हिंदू धर्म में आकर आपको शक्ति नहीं मिलेगी। उन्होंने मेरे साथ ऐसा विचार क्यों नहीं किया? अच्छा, अब बाबा मुझे एक बात बताइए, अब मैं आपकी शक्तियों को जानना चाहता हूँ। आपने कहा कि माँ ने आपको जो शक्तियां दी, क्या शक्तियां दी माँ ने? जी देखो, माता रानी ने, देखो मैं बताता हूँ, मैं अपने जीवन की बात बताता हूँ। जब मैं कम उम्र का था, तो मेरे पिताजी 300 रुपये महीने पर नौकरी करते थे। ठीक है, 300 रुपये महीने पर नौकरी करते थे। और जब से मैंने माता रानी के चरणों पर आया हूँ, आज माता रानी की कृपा से आज मेरे पास सब कुछ है। ये तो आज मैं अपनी शक्तियों से लोगों को ठीक भी करता हूँ, लोगों को भलाई भी करता हूँ। नहीं, तो ये तो माता की कृपा रही। तो मैं वही शक्तियां जानना चाह रहा हूँ ना, कि माता की कैसे आपने साधना की, कैसे माँ ने आपको सिद्धियां दी, और कौन कौन सी शक्तियां अब आपके पास है? देखो, मेरे पास माता वैष्णो देवी की स्वयं शक्तियाँ हैं, जो कि मुझे जब भी जरूरत पड़ती है मैं माता रानी को बुलाता हूँ, और माता रानी मेरे समस्या का हल करके वो चले जाते हैं। अगर कोई मरीज आता है मेरे पास, तब भी मैं माता रानी से रिक्वेस्ट करता हूँ, माता रानी ये मरीज है, आप मेरा इलाज रखें, और माता रानी जो इस मरीज को आप इनको ठीक कीजिए। तो माता रानी बड़े धैर्य दिल से माता रानी को उन व्यक्ति को ठीक करके कुछ ही दिनों में उनको ठीक कर देते हैं। अच्छा, ये माँ की एकदम साक्षात कृपा आप तक पहुँचते रहती है। अभी आपने कहा कि जब आप माता को बुलाते हैं तो माता आती हैं, आप और मैंने आपसे बात करती हैं, तो क्या हमें माता के दर्शन करवा सकते हैं? आपके माध्यम से क्या हम माता के दर्शन कर सकते हैं? देखो, माता रानी के दर्शन तो समझ लो, ऐसे हम क्या कह सकते हैं, वो तो भावनाओं के ऊपर है भी। जिसने जैसे भक्ति की है उनको उसी प्रकार कर। आप अगर भक्ति करेंगे माता रानी की, तो आपको अपने अदृश्य रूप में आपको माता रानी आपको दर्शन देंगे। आपने कहा ना कि आप माता को जब बुलाते हैं तो माता आती हैं। तो मुझे एक एहसास चाहिए। मैं चाहता हूं कि अगर शायद मैं आपकी वजह से थोड़ा धन्य फील कर लूं। ठीक है, मैं आपके सामने अभी हमारे पास ये पारा है, अभी आप देख रहे हैं पारा होंगे, इसको हम कपड़े हैं, और माता रानी को मैं बुलाने की कोशिश करूंगा अभी। जी ठीक है जी, आप देखेंगे जे हमारे पास इस वक्त 5 लकड़ियां हैं। जी ठीक है जी, 5 लकड़ियां हैं, और ये 5 हमारे पास लकीरें हैं, कपड़े के टुकड़े हैं। हाँ। जी, आप देखेंगे ये 5 है। ठीक है, ये 5 हैं। जी ठीक है जी जी। और ये कोई जादू का खेल नहीं है, और ये कोई किसी का कोई ये नहीं। भी आप मैं मतलब एक माता रानी का बता, लोग दिखाते हैं जादू दिखाते हैं, जादू का मतलब नहीं। ये सिर्फ माता रानी पे, माता रानी कर चाहे तो वो हमें अपना मेहनत का फल देंगे, अगर माता रानी नहीं चाहे तो वो नहीं देंगे। ठीक है, मैं एक व्यक्ति किसको बुलाना चाहता हूँ यहाँ पर। अच्छा, बुला लीजिए, वो हमारे रिपोर्टर होंगे, उनको बुला लीजिए। रिपोर्टर आएंगे या कौन आएंगे? ठीक है, गोपी बैठो, इसको लेपटो। कैमरे के सामने लेपटाओ। ठीक है, लेपटे, कोई चक्कर नहीं, यहाँ पर रखो। तो आपने कुछ खास सिद्धि यहाँ भी हासिल की है क्या बाबा?
देखो जी, मैंने मंत्र शक्तियाँ सभी हासिल की है। अच्छा, कितने वर्षों से आप तब करते रहे? अच्छी तरह लिपटो, अच्छी तरह। मेरे को 12-13 साल हो गए। अच्छा, अब तो फिर से लकड़ियाँ, अब यहाँ बैठो, अब यहाँ पर बैठ के अपनी मनोकामना मांगो। हाँ हाँ, हाथ रखो, अपनी जो भी इच्छा बोलो, जोर से बोलो जैसे कि सुनाई दे, जो भी बोले सुनाई दे, जो भी अपने मन की इच्छा, जो भी है, दुकान के बारे में, किसके बारे में पूछ, अपने जो भी है पूछ, डरो मत, मतलब जो भी है, इसमें कोई ये नहीं है, जो भी खुलासा मन से बोल, अपने जो ऊंची आवाज से बोल, किसी को पता, दुनिया का पता लगे। मेरी दुकान का काम बढ़िया चले। ठीक, माता रानी से बोलो ना, मेरे से नहीं बोलो, मैं तो एक इंसान हूँ। दुकान का काम बढ़िया चले, अच्छा चले, रोज पैसा है। और एक हमें पूरी दिखाएं। एक हमें पूरी दिखाएं। बस हो गया। हे माँ नौ दुर्गा वैष्णो देवी माता, जब गोपी अपने दुकान के बारे में पूछना चाहता है माता, तो इनका दुकान का कारोबार अच्छा चले, सुख शांति चले और इनका खूब पैसा आए और इनकी दुकान की आमदनी अधिक से अधिक बढ़े, इतना कार्य करके ना बताए तो नौ दुर्गा वैष्णो देवी माता ना कहलाए। तो एक माता पूरी बताएं। या देवी सर्वभूते शक्ति रूपे नमस्तस्ते नमस्तस्ते नमो नमः वैष्णो देवी माता मंदिर की बेटी ब्रह्मा के साली भाई न पे और रहने को रखा तमाश की तो करे बिहारी खोल कर मकर धरी मकर मसान को पान घाट का घड़ी को पान शमशान घाट को पान घार पान आंगन मान को नाम दुर्गा माता न कहलाए। मेरी भक्ति गुरु के सत्य आदेश गुरु मेरा इंद्र की बेटी ब्रह्मा के साली भाई न पे और रहने को रखा तमाश की तो करे बिहारी खोल कर मकर मसान को पान घाट का घड़ी को पान शमशान घाट को पान घार पान आंगन मार कर माता वैष्णो देवी तुम हाजिर होकर ना बता दुर्गा माता न कहलाए। मेरी भक्ति गुरु की शक्ति आदेश गुरु मेरा देखिए बेटी ब्रह्मा के साली भाई ब्याह रहने को रकत मास के तिकोरे ब्यारी खोर खपते मकथरी मार्केटिंग मसान को पान घाट के टिच्चो को पान शमशान घाट को पान घर पान आंगन पान माता वैष्णो देवी यहाँ पर तो हाजिर होकर ना बता दो दुर्गा माता न कहलाए। मेरी भक्ति गुरु की शक्ति आदेश गुरु दो मेरा मंत्र पूरे जय मनो दुर्गा वैष्णो देवी माता। खुल गया ये जी, आ गया एक। हाँ, जी, लकड़ियां अपने आप बाहर आ जाती है। ठीक है, जी नहीं आया। ठीक है, जी भी नहीं आया। जी भी नहीं आया। जी आ जाती है, दे इनकी दुकान अच्छा चलेगा। अच्छा, हम जैसे लकड़ियाँ इसके बीच में रखेंगे, आप देखो हमने 5 रखे, सेम आए और ये लकड़ियाँ निकल कर बाहर आ जाएंगे। ये हमने बीच में रखा, ये लकड़ियाँ इस तरह आ जाएंगे, ऊपर आ जाएंगे, यह लकड़ी बाहर आ जाती है। तो इसका क्या मतलब इस प्रकार के हम लोगों का भलाई भी करते हैं और लोगों के बारे में बताते हैं। इसका मतलब ये तो गोपी का जो दुकान का काम जो अच्छा चलेगा। लेकिन आपके आह्वान पे माता जी नहीं आए दर्शन देने के लिए। आया है इसने, ये तो गोपी के प्रश्न का उत्तर मिल गया बाबा, लेकिन आपके देखो जी आग्रह पर माता जी दर्शन देने नहीं आते। हाँ, उत्तर मिल गया। देखो माता रानी इनकी भक्ति पर निर्भर है, ये जब दिल चाहे तो आते हैं। ठीक है, अभी देखो आप जैसे हम वहाँ पे भी लाइव हम मीडिया आपके सामने हम बात कर रहे हैं, तो माता रानी को पता है कि इसमें अभी इनका तो जो भी है अभी सिर्फ कोई समस्या नहीं है। मैं ये सवाल करना चाहता हूँ कि जो पंडित लोग हाथ की रेखा और राशि से देख के जो भविष्य बताते हैं वो सही है या झूठ? क्या उनको ऐसा करना चाहिए या नहीं? भाई साहब का सवाल है कि जो पंडित लोग हाथ की रेखा देखते हैं और कुछ कहते हैं, जो ज्योतिष होते हैं, वो सही है क्या गलत है? ये जो है ना, ये सब ढोंग है, अक्सर बकवास है। क्यों? ये साइकोलॉजी के साथ खेलते हैं। मिसाल के तौर पे आप जाएंगे, पूछेंगे, वो पंडित कहेंगे या मशीन कहेंगी कि आपके साथ 10 रोज में कुछ गलत होने वाला है। 100 अच्छा भी होगा तो 1 गलत तो होगा ना। फिर दूसरे मशीन पे जाएंगे तो वहाँ लिखा है
کہ 10 دن میں آپ کے ساتھ کوئی اچھا کام ہونے والا ہے. 10 چیز غلط ہوئیں گے، ایک تو اچھا ہوگا. ایک مثال دوں گا میں آپ کو. امریکہ میں ایک سائیکالوجی پروفیسر اسٹوڈنٹس کو پڑھاتا ہے. ایک ہفتے بعد کہتا ہے کہ میں آپ کے بارے میں لکھوں گا. چٹھی پہ ہر اسٹوڈنٹ کے بارے میں، اس کے بیک گراؤنڈ کے بارے میں لکھوں گا، لیکن آپ چٹھی کو بند رکھو. ایک ساتھ چٹھی کھولو اور نمبر دو کتنے فیصد میں صحیح تھا. تو سب بچے 100 بچے تھے، اپنی چٹھی کھولتے، اس میں سے آتا ہے کہ more than 95% of the students said that the teacher was more than 90% correct. 95% جو تھے طالب علم، انہوں نے کہا کہ 90% سے زیادہ جو پروفیسر نے لکھا ہے وہ صحیح لکھا ہے. اس کا سیکریٹ ہے کہ پروفیسر نے سب 100 بچے لوگ کے لیے وہی چیز لکھا. یہ عام بات ہے، کچھ غلط ہونے والا ہے، کچھ اچھا ہونے والا ہے، کچھ برا ہونے والا ہے. یہ ریکھا دیکھنا، اسی لیے قرآن مجید میں لکھا ہے سورہ مائدہ میں سورہ نمبر 5 آیت نمبر 90 میں، یا الذین آمنوا انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام، ڈیڈیکیشن آف سٹونز، ڈیوائنیشن آف ایروز، بت پرستی اور پھانسے پھینکنا، رجس من عمل شیطان، یہ شیطان کے ہتھ کنڈے ہے. رجس من عمل شیطان فاجتنبوہ لعلکم تفلحون، اور آپ اس سے بچو تاکہ آپ فلاح پا سکو. تو یہ پھانسے پھینکنا، جوتش گری، یہ حرام ہے، شیطان کے ہتھ کنڈے، آپ اس سے بچو. میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ آپ مانتے کہ خدا ایک ہے؟ جی آپ مانتے کہ بت پرستی، مورتی پوجا غلط ہے؟ ہاں غلط ہے. آپ مانتے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کے پیغمبر ہیں اللہ کے؟ نہیں، میں یہ جاننے کے لیے قرآن کا ہندی ترجمہ چاہتا ہوں. انشاءاللہ آپ جو بھی زبان پہ آپ کو مہارت ہے، ہندی زبان پہ تو ہندی ترجمہ لیجئے، مراٹھی زبان تو مراٹھی میں لیجئے، آپ یہاں سکتے ترجمہ لے سکتے. اور میں درخواست کروں گا آپ سے کہ ترجمہ پڑھیے، انشاءاللہ اس ترجمے کے بعد ہدایت پائیں گے اور انشاءاللہ آپ کو صحیح راہ دکھیں گا انشاءاللہ. میرا سوال یہ ہے کہ چمتکار اور پنرجنم، جیسے سائی بابا سب کو بولتے تھے کہ سب کا مالک ایک ہے، اور ان کی ابھی بہت بڑی مورتی بنتی ہے، اور اس کے بعد ابھی ان کی کئی انگلینڈ بھی ان کا کوئی پادوکا جاتی ہے، اور ان کے بعد ابھی ایک شخص بھی بیچ میں تھا کہ جو ابھی گزر گیا، وہ بولتا تھا کہ میں سائی کا دوسرا اوتار ہوں. تو آپ اس کے بارے میں کچھ بتا سکتے؟ اور وہ چمتکار کرتے تھے کہ ابلے ہوئے پانی میں ہاتھ ڈالتے تھے یا پھر بیمار آدمی کو ٹھیک کرتے تھے، یہ صحیح تھا کہ غلط تھا؟ بھائی صاحب نے ایک سوال پوچھا ہے کہ سائی بابا کہتے تھے کہ بھگوان ایک ہے، ایشور ایک ہے، اور وہ چمتکار کرتے تھے، اور لوگوں نے سائی بابا کی مورتی بنا دی اور وہ ابلتے ہوئے پانی میں ہاتھ ڈالتے تھے. کیسا؟ بھائی صاحب اسے کہتے ہیں میجک. میجک مطلب چمتکار نہیں، یہ میجک ایک ٹیکنیک ہے جس کے ذریعے آپ ایسی چیز کر سکتے جو اپنی آنکھوں سے نظر آتا ہے کہ چمتکار ہے. ایک ہوتا ہے میریکل، چمتکار جو پیغمبر کرتے تھے، ابھی پیغمبر کا آنے کا سلسلہ بند ہو گیا. قرآن میں لکھا ہے سورہ احزاب میں سورہ 33 آیت نمبر 40 کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری پیغمبر ہے. اس کے بعد اگر کوئی کہتا ہے کہ میں پیغمبر ہوں، اسے سائیکیٹرسٹ کی ضرورت ہے. کس کی ضرورت؟ سائیکیٹرسٹ کی. پیغمبر کا سلسلہ ختم ہو گیا. لیکن میجک، جب میں اسکول میں تھا میں بھی میجک کرتا تھا. میں کیا کرتا تھا؟ آٹھانی لیتا تھا، سب کو دکھاتا تھا، رومال میں ڈالتا تھا، پانی کے گلاس میں ڈالتا تھا، رومال نکالتا تھا، آٹھانی غائب. لوگ سمجھتے تھے میں چمتکار کرتا ہوں. اسے کہتے ہیں ہاتھ کی صفائی. ہاتھ کی صفائی آسان ہے. میں اٹھانی دکھاتا تھا لوگ کو، ادھر رہتی تھی میری کانچ کی گول اٹھانی کے سائز کی کانچ کا ٹکڑا تھا، دکھاتا تھا رومال کے اندر، اٹھانی سے بدلتا تھا وہ کانچ کا ٹکڑا، ٹنگ ٹنگ آواز آتی تھی، رومال کو نکال دیتا تھا، اٹھانی غائب. پھر آپ کے کان سے اٹھانی نکالوں گا میں. لوگ بولے ارے چمتکار، یہ ہاتھ کی صفائی ہے. اسے بولتے ہیں میجک ٹرکس. یہ کوئی بھی کر سکتا ہے، کچھ بڑی بات نہیں. آپ انسان کو 2 ٹکڑے میں کاٹو، واپس جوڑو. یہ ہاتھ کی صفائی ہے، کوئی چمتکار نہیں ہے. ایک مثال دیتا ہوں. پی سی سرکار، نام سنا؟ پی سی سرکار جو بہت بڑا میوزیشین تھا، وہ سائی بابا کے پاس گئے. سائی بابا کیا کرتے تھے؟ چمچے کو موڑتے تھے. ان نے چمچے کو سیدھا کر دیا. سائی بابا نکالتے تھے وبوت ہوئی، وہ نکالے کبوتر. یہ ہاتھ کی صفائی ہے.
कबूतर निकालना हाथ में से बहुत आसान है। ये आम तौर पे क्योंकि आपके आंख देख नहीं सकती हाथ कितना फास्ट मूव होता है, हमें लगता है उबलते पानी में हाथ डालना। हमने साइंस में सीखा एक केमिकल डालेंगे तो पानी उबलता ऐसा लगता है, हाथ डालेंगे ठंडा रहता है, दिखता है। आप भी हाथ डालो, आपका भी हाथ नहीं जलेगा। ये सब हाथ की सफाई है। तो हाथ की सफाई से आदमी पैगंबर नहीं बनता है। और मूर्ति बनाना गलत है। साईं बाबा की मूर्ति बनाना है ईसा अलैहिस्सलाम की। ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के पैगंबर थे, उनने कहा मूर्ति पूजा गलत है, फिर भी ईसाई लोग मूर्ति बनाते। तो ईसा अलैहिस्सलाम की गलती नहीं, वो ईसाई लोग की गलती है। तो इसीलिए हमें अल्लाह के अहकामात पे अमल करना चाहिए। कुरान मजीद आप इस्लाम के बारे में पढ़ चुके हैं भाई साहब? नहीं, कुछ पढ़ा नहीं हूँ, मैं पढ़ना चाहता हूँ। पढ़ना चाह। आप जानते हैं कि खुदा एक है? आप मानते हैं कि खुदा एक है? हाँ, एक तो है। आप मानते हैं? आप मानते हैं कि बुत परस्ती मूर्ति पूजा गलत है? हाँ, मूर्ति पूजा गलत। आप मानते हैं ना? आप मानते हैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैगंबर है? वो मैं जानता ना हूँ, इसके लिए मैं पढ़ना चाहता हूँ। तो आप इंशाअल्लाह कुरान मजीद का तर्जुमा लीजिए। कुरान मजीद के तर्जुमे से आपको माशाअल्लाह हिदायत मिलेंगी। आप जो ज़बान में जानते, हिंदी में जानते तो हिंदी में लीजिए, अंग्रेज़ी जानते अंग्रेज़ी में लीजिए। इसे पढ़िए, इस पे अमल करें, इंशाअल्लाह आपको हिदायत मिलेंगी और आपको सही रास्ता मिलेगा। जब हम कोई आम हिंदू से पूछते हैं कि आप कितने खुदाओं में मानते हैं, कुछ हिंदू कहेंगे 3, कुछ कहेंगे 10, कुछ कहेंगे 100, कुछ कहेंगे 1000 और कुछ कहेंगे 33 करोड़ 330 मिलियन। लेकिन जब हम एक विद्वान हिंदू से पूछते हैं जो अपने हिंदू ग्रंथ का मुताला कर चुका है कि हिंदू मज़हब में एक हिंदू को कितने खुदाओं में मानना चाहिए, तो वो हिंदू विद्वान कहेगा कि हिंदू को सिर्फ एक खुदा में मानना चाहिए और सिर्फ एक खुदा की इबादत करना चाहिए। लेकिन आम हिंदू वो एक फ़लसफ़े में मानते हैं जिसे कहते हैं पैनथियज़म। पैनथियज़म के मानी सब कुछ खुदा है, और आम हिंदू ये मानता है कि सब कुछ खुदा है। पेड़ खुदा है, सूरज खुदा है, चांद खुदा है, इंसान खुदा है, सांप खुदा है। हम मुसलमान ये मानते हैं कि सब कुछ खुदा का है। पेड़ खुदा का है, चांद खुदा का है, सूरज खुदा का है, इंसान खुदा का है, सांप खुदा का है। तो जो अहम फ़र्क आम हिंदू और आम मुसलमान में है कि आम हिंदू कहता है कि सब कुछ खुदा है और आम मुसलमान कहता है सब कुछ खुदा का है। ये अहम फ़र्क सिर्फ का है। अगर इस का के फ़र्क को मिटाएंगे तो हिंदू और मुसलमान एक हो जाएंगे। और इस फ़र्क को कैसे मिटाया जा सकता है? जिस तरीके से कुरान में लिखा है, सूरह इमरान सूरह नंबर 3 आयत नंबर 64 में, तालो इला कलिमतिन सवाइम बैना बैनकुम, आओ उस बात की तरफ जो आप और हम में यकसा है। सबसे पहली बात, अल्लाह नाबुद इल्लल्लाह, कि हम सिर्फ एक खुदा की इबादत करें। अभी हम तहकीक करेंगे कि हिंदू मज़हब की किताब में खुदा का तसव्वुर क्या है। हिंदू मज़हब में एक अहम किताब है जिसका नाम है उपनिषद। जब हम पढ़ते हैं छंदोग्य उपनिषद, चैप्टर नंबर 6 सेक्शन नंबर 2 वर्स नंबर 1, उसमें लिखा है एकम एविदित्यम। ये एक संस्कृत श्लोक है जिसके मानी है खुदा एक है, ईश्वर एक है, दूसरा नहीं है। लिखा है श्वेताश्वतर उपनिषद में अध्याय नंबर 6 श्लोका नंबर 9 में, नाचस्य कसिज जनिता न चदीपा, उस ईश्वर की कोई वालदेन नहीं है, कोई रब नहीं है। ईश्वर के कोई वालिद नहीं है, कोई वालदा नहीं है, ईश्वर के ऊपर कोई नहीं है। लिखा है श्वेताश्वतर उपनिषद में अध्याय नंबर 4 श्लोका नंबर 19 में, न तस्य प्रतिमा अस्ति, उस ईश्वर की कोई प्रतिमा नहीं है। प्रतिमा एक संस्कृत लफ्ज़ है जिसके मानी है अक्स। उस ईश्वर की कोई प्रतिमा नहीं है,
کوئی عکس نہیں ہے, کوئی فوٹوگراف نہیں ہے, کوئی پینٹنگ نہیں ہے, کوئی پورٹریٹ نہیں ہے, کوئی بت نہیں ہے, کوئی مورتی نہیں ہے, کوئی اسٹیچو نہیں ہے, کوئی اسکلپچر نہیں ہے. لکھا ہے نہ تست پتیما استی, اس ایشور کی کوئی پرتیما نہیں, کوئی عکس نہیں, کوئی فوٹوگراف نہیں, کوئی پینٹنگ نہیں, کوئی پورٹریٹ نہیں, کوئی مورتی نہیں, کوئی بت نہیں, کوئی اسٹیچو نہیں, کوئی اسکلپچر نہیں. اور ہندو مذہب میں سب سے زیادہ پڑھی جانے والی کتاب ہے بھگوت گیتا. بھگوت گیتا میں لکھا ہے ادھیائے 7 شلوک نمبر 20 میں all those whose intelligence has been stolen by material desires they worship demigods. مطلب جس کی عقل دنیاوی چیزوں کے پیچھے بھاگتی ہے وہ لوگ خدا کے علاوہ دوسرے کسی چیز کی عبادت کرتے ہیں. جب ہم تفسیر پڑھتے ہیں کئی بھگوت گیتا کی تفسیر میں لکھا ہے کہ جو لوگ کی بدھی, جو لوگ کی عقل پیسے کے پیچھے بھاگتی ہے یا دنیاوی چیزوں کے پیچھے بھاگتی ہے وہ بت پرستی کرتے ہیں, خدا کے علاوہ دوسری چیز کی عبادت کرتے ہیں. لکھا ہے بھگوت گیتا میں ادھیائے 10 شلوک نمبر 3 میں وہ لوگ جانتے ہیں کہ میں لا فانی ہوں, وہ لوگ جانتے ہیں کہ میں جنم نہیں لیا ہے اور میں سارے عالمین کا مالک ہوں. ہندو مذہب میں سب سے اونچی کتاب ہے وید. اگر وید اور دوسری ہندو مذہب کی کتاب میں ٹکراؤ ہوتا ہے تو ہمیں ماننا چاہیے وید. وید ہندو مذہب کی سب سے اونچی کتاب ہے. جب ہم وید پڑھتے ہیں اس میں لکھا ہے یجروید میں ادھیائے نمبر 32 شلوک نمبر 3 میں نہ تسیہ پتیما استی, اس ایشور کی کوئی پرتیما نہیں ہے. جیسے میں نے کہا پرتیما ایک سنسکرت لفظ ہے جس کے معنی ہے عکس, فوٹوگراف, پینٹنگ, پورٹریٹ, بت, مورتی, اسکلپچر. نہ تسیہ پتیما استی, اس ایشور کی کوئی پرتیما نہیں, کوئی عکس نہیں, کوئی فوٹوگراف نہیں, کوئی پینٹنگ نہیں, کوئی پورٹریٹ نہیں, کوئی بت نہیں, کوئی مورتی نہیں, کوئی اسکلپچر نہیں, کوئی اسٹیچو نہیں. لکھا ہے یجروید میں ادھیائے نمبر 40 شلوک نمبر 8 میں کہ ایشور پاک ہے, اس کا کوئی عکس نہیں. لکھا ہے یجروید میں ادھیائے نمبر 40 شلوک نمبر 9 میں اندھاتم پویشنتی یا اسمبھوتی مپاستے. اندھاتم مطلب اندھکار, پرویشنتی مطلب داخل ہونا, اسمبھوتی مطلب وہ چیزیں جو نیچرل ہے, جو قدرتی ہے. تو یہ شلوک میں یجروید ادھیائے نمبر 40 شلوک نمبر 9 میں لکھا ہے وہ لوگ اندھکار میں داخل ہو رہے ہیں, وہ لوگ جو اسمبھوتی کی عبادت کرتے ہیں, جو قدرتی چیزوں کی عبادت کرتے ہیں, مثال کے طور پہ ہوا, پانی, آگ وغیرہ. اور یہ شلوک میں آگے لکھا ہے وہ لوگ اور گھور اندھکار میں داخل ہو رہے ہیں, وہ لوگ جو سمبھوتی کی عبادت کرتے ہیں. سمبھوتی کی معنی انسان کی بنائی ہوئی چیزیں, مثال کے طور پہ ٹیبل, چیئر, بت, مورتی وغیرہ. کہاں لکھا ہے؟ یجروید ادھیائے نمبر 40 منترا نمبر 9 میں. آگے جب پڑھتے اتھروا وید میں لکھا ہے کتاب نمبر 20 ادھیائے نمبر 58 منترا نمبر 3 میں دیو مہاسی, مہان ہے وہ ایشور. اور وید میں سب سے اونچی ماننے والی وید ہے رگ وید. وید 4 قسم کی ہوتی ہے, رگ وید, یجروید, سام وید, اتھروا وید. یہ چاروں میں سب سے اونچی وید ہے رگ وید. رگ وید میں لکھا ہے کتاب نمبر 1 ادھیائے نمبر 164 منترا نمبر 46 میں ایکم ست وپر بہودا ویدانتے, ستیہ ایک ہے, سچ ایک ہے, ایشور ایک ہے. اور سادھو, سنت اور ودوان اس ایشور کو کئی ناموں سے پکارتے ہیں.
یہ پیغام پھر سے دہرایا گیا ہے رگ وید میں، کتاب نمبر 10 ادھیائے نمبر 114 منترا نمبر 5 میں. اس میں لکھا ہے کہ خدا ایک ہے، ایشور ایک ہے، ایشور ایک ہے، لیکن ودوان سنت سادھو اس ایشور کو کئی ناموں سے پکارتے ہیں. اور جب ہم رگ وید پڑھتے ہیں کتاب نمبر 2 ادھیائے نمبر 1، صرف کتاب نمبر 2 ادھیائے نمبر 1 میں 33 نام اور صفتیں دیے گئے ہیں اس ایشور کو. ان میں سے ایک ہے رگ وید کتاب نمبر 2 میں ادھیائے نمبر 1 میں منترا نمبر 3 میں برہما. برہما کہا جاتا ہے اس ایشور کو جو بنانے والا ہے. جب ہم انگریزی میں ترجمہ کرتے ہیں تو اسے کہتے ہیں کریٹر. جب اردو یا عربی میں ترجمہ کرتے اسے کہتے ہیں خالق. ہم مسلمانوں کو کوئی اعتراض نہیں اگر کوئی کہتا ہے کہ خدا یا ایشور خالق ہے یا کریٹر ہے یا بنانے والا ہے، لیکن اگر کوئی شخص کہتا ہے کیا برہما خدا ہے جو بنانے والا ہے لیکن اس کے 4 سر ہے اور ہر سر پر کراؤن ہے، ہم مسلمان اس پہ اعتراض دیتے ہیں کیونکہ آپ ایشور کو عکس دے رہے ہیں. اور صاف طور پہ لکھا ہے سوتا ستارا اپنشد میں ادھیائے نمبر 4 شلوکا نمبر 19 میں نہ تسیہ پرتیما استی، اس ایشور کی کوئی پرتیما نہیں، کوئی عکس نہیں، کوئی فوٹوگراف نہیں، کوئی پینٹنگ نہیں، کوئی پورٹریٹ نہیں، کوئی مورتی نہیں، کوئی بت نہیں، کوئی اسٹیچو نہیں، کوئی اسکلپچر نہیں. ایک اور صفت یا نام رگ وید کتاب نمبر 2 ادھیائے نمبر 1 منترا نمبر 3 میں دیا گیا ہے، وہ ہے وشنو. وشنو کہتے ہیں پالنے والے ایشور کو. اگر انگریزی میں ترجمہ کرتے تو ہو جاتا ہے سسٹینر، چیریشر. اس کو عربی یا اردو میں ترجمہ کرتے ہو جاتا ہے رب. ہم مسلمانوں کو کوئی اعتراض نہیں اگر کوئی کہتا ہے کہ خدا یا ایشور رب ہے، سسٹینر ہے، چیریشر ہے، پالنے والا ہے. لیکن اگر کوئی شخص یہ کہتا ہے کہ وشنو پالنے والا خدا ہے، پالنے والا ایشور ہے، اور اس ایشور کے 4 ہاتھ ہیں جیسے انسانوں جیسے، اور ایک ہاتھ میں چکرا ہے اور دوسرے ہاتھ میں کونچ ہے، اور وہ پانی پہ جا رہا ہے سانپوں پہ بیٹھ کر، یا ہوا میں اڑ رہا ہے ایک پرندہ جس کا نام ہے گروڈا پر، ہم مسلمان اس پر اعتراض کرتے ہیں کیونکہ آپ خدا کو عکس دے رہے ہیں. اور آپ یجروید ادھیائے نمبر 32 منترا نمبر 3 کے خلاف جا رہے ہیں جس میں لکھا ہے نہ تسیہ پرتیما استی، اس ایشور کی کوئی پرتیما نہیں، کوئی عکس نہیں، کوئی فوٹوگراف نہیں، کوئی پورٹریٹ نہیں، کوئی پینٹنگ نہیں، کوئی بت نہیں، کوئی مورتی نہیں، کوئی اسکلپچر نہیں، کوئی اسٹیچو نہیں. جب ہم رگ وید پڑھتے ہیں رگ وید میں لکھا ہے کتاب نمبر 8 میں ادھیائے نمبر 1 منترا نمبر 1 میں ماں چدن یدی سنسد، عبادت صرف وہ ایک ایشور کی کرو، صرف اس کی پرشنسا کرو. لکھا ہے رگ وید میں کتاب نمبر 6 ادھیائے نمبر 45 منتر نمبر 16 میں یا ایک اتمشتی ہی، پرشنسا صرف وہ ایک خدا کی کرو، صرف اس کی عبادت کرو. اور ہندو مذہب میں جو برہما سوترا ہے، جو ہندو مذہب کا کلمہ ہے، وہ ہے ایکم برہم دیوتیا ناستے نینا ناستے کنچن، بھگوان ایک ہی ہے، دوسرا نہیں ہے، نہیں ہے، نہیں ہے، ذرا بھی نہیں ہے. دیر از اونلی ون گاڈ، ناٹ اے سیکنڈ ون، ناٹ ایٹ آل، ناٹ ایٹ آل، ناٹ ان دا لیسٹ بٹ. جب ہم ہندو مذہب کی کتابوں کا مطالعہ کرتے ہیں ہمیں پتہ لگتا ہے کہ ہندو مذہب میں لکھا ہے کہ ایک ہی ایشور، ایک ہی خدا کی عبادت کرو جس کی کوئی پرتیما نہیں، جس کا کوئی عکس نہیں،
जिसका कोई फोटोग्राफ नहीं, कोई पेंटिंग नहीं, कोई पोर्ट्रेट नहीं, कोई बुत नहीं, कोई मूर्ति नहीं, कोई स्टैच्यू नहीं, कोई स्कल्पचर नहीं। अगर आपको समझना है कि हिंदू मज़हब में खुदा या ईश्वर का सही तसव्वुर क्या है, तो आपको हिंदू मज़हब की किताबों का मुताला करना चाहिए। तो मेरे प्यारे मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, ये थी हमारी आज की वीडियो डॉक्टर ज़ाकिर नाइक का बेहतरीन सा लेक्चर। तो आप लोगों ने सुन लिया, ज़ाकिर नाइक ने बहुत ही शानदार और बहुत ही खूबसूरत तरीके से समझाया, और ज़ाकिर नाइक जब भी जवाब देते हैं उसका हवाला कुरान और हदीस से देकर समझाते हैं। तो दोस्तों, उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आई हो। डॉक्टर ज़ाकिर नाइक बहुत ही अच्छे इंसान है, हमारे दुआ उसके साथ है। आपसे भी उम्मीद है कि आप भी उसे दुआ में याद कीजिए। और दोस्तों, डॉक्टर ज़ाकिर नाइक के बारे में अपनी कीमती राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा। वीडियो कैसी लगी, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए। बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि आपको नई वीडियो आने की नोटिफिकेशन मिल जाए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।